बैलेट बॉक्सेस चोरी किए गए हैं। इस किस्म के जो खुला धांधली हो, इस किस्म के नंगा धांधली को हमारा जो सो कॉल्ड इलेक्शन कमीशन है वो कैसे इग्नोर कर सकता? पीपल्स पार्टी ने यहाँ से राजगिरी निज़ाम का खात्मा किया। हम किसी और सूरत में इसको वापस नहीं आने देंगे। हम यहाँ के अवाम के वोट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। भूज के फिरकावारियत को सियासी तौर पे इस्तेमाल किया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हरवाने के लिए। इलेक्शन रात में हुआ वो भी आपके सामने है कि जो सीट्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रात में जीत रहे थे, रातों रात इलेक्शन रिजल्ट्स तब्दील किए गए और दिन में हरवाए गए हैं। इमीडिएट एग्जांपल मेरे पास तो अपना ही जमील अहमद साहब है, जो कल रात एहतजाज के नतीजे में उनको जब रिजल्ट्स दिए जा रहे थे तो वो 1000 वोट से तो लीड कर रहा था। आज सुबह 2 वोट से वो सीट पीटीआई के हवाले करने की कोशिश की जा रही है। इसी तरह हमारा पूरे गिलगित बल्तिस्तान से कंप्लेंट्स आ रहे हैं। एक है हमारा कंप्लेंट GB 13 से, जहां तो विलेजेस में कोई पोलिंग हुआ ही नहीं, मौसम को बहाना बना के वहां इलेक्शंस करवाई ही नहीं गई। तो हमारा सबसे पहले वो मुतालबा होगा कि ये जो सीट है वो तो मुकम्मल नहीं है, इसका इलेक्शन खत्म नहीं हुआ है जब तक सबको वो मौका दिया जाए कि वो अपना वोट कास्ट करे, इस इलेक्शन में हिस्सा करे। जहां तक GB LA 18 है, वहां हमारा सख्त एतराजात है। हम समझते हैं कि औरतों को डिसइनफ्रेंचाइज किया गया है, औरतों को वोट डालने की इजाजत नहीं दी गई थी। इलेक्शन कमीशन ने हमारा कैंडिडेट सादिया दानिश साहिबा को वो फैसिलिटीज नहीं दी कि वो खुद वहां जाके अपने कैंपेन चला सके। वो यहाँ तक कि अपनी फाइल्स, अपना नॉमिनेशन पेपर्स को भी फाइल करने की इजाजत नहीं मिली कि वो उस इलाके में जाके फाइल करें। ये हमारे अपने कंप्लेंट्स होंगे। हम अपने कैंडिडेट्स के खिलाफ जो हुआ वो तो हुआ, लेकिन वहां के अवाम को आप डिप्राइव नहीं कर सकते, वहां के औरतें को आप डिप्राइव नहीं कर सकते हैं। वहां जिस तरीके से एक वक़्फ़ा के तहत थ्रेशोल्ड मीट करने के लिए ठप्पे लगाए गए और औरतों को अपने वोट का इजाजत नहीं दी गई, कानून का तकाजे में अगर इलेक्शन कमीशन अपना काम कर रहा होता तो वो इलेक्शन भी, वो सीट भी री इलेक्शन की तरफ जा रहा होता जब तक वो औरतों का वोट का तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिलवा सकता। हमारा GB 21 से बहुत ही सिवियर कंप्लेंट्स है। GB LA 21 से जहां हमारा अयूब शाह साहब हमारा कैंडिडेट है, वहां बैलेट बॉक्सेस चोरी किए गए हैं। हमने FIR दर्ज किया गया है। इस किस्म के जो खुला धांधली हो, इस किस्म के नंगा धांधली को हमारा जो सो कॉल्ड इलेक्शन कमीशन है वो कैसे इग्नोर कर सकता है? वो कैसे इग्नोर कर सकता है कि यहाँ के अवाम के वोट पे डाका हो, यहाँ के अवाम के वोट का चोरी हो? पीपल्स पार्टी ने यहाँ से राजगिरी निज़ाम का खात्मा किया। हम किसी और सूरत में इसको वापस नहीं आने देंगे। हम यहाँ के अवाम के वोट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। हम नहीं समझते हैं कि अगर किसी सीट पे पोलिंग बॉक्सेस चोरी किए गए हैं कि उस इलेक्शन की कोई हैसियत है, या वो पोलिंग बॉक्सेस वापस ले आया जाए या उन इलाकों से रीपोलिंग करवाया जाए। हमने देखा कि GB 1 हो या स्कर्दू हो, जानबूझ के फिरकावारियत फैलाया गया, जानबूझ के फिरकावारियत को सियासी तौर पे इस्तेमाल किया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हरवाने के लिए। हम समझते हैं कि आग के साथ खेलना किसी एक सीट के लिए, किसी एक इलेक्शन के लिए, किसी एक पार्टी के खिलाफ धांधली करवाने के लिए इस अवाम की किस्मत के साथ खेलने की सवाल है। और हम इजाजत नहीं देंगे, हम इजाजत नहीं देंगे कि ये एक सियासी कार्ड बने। हम इजाजत नहीं देंगे कि आप डिवाइड एंड रूल का कॉन्सेप्ट को इस हद तक लेके जाए कि पाकिस्तान के अवाम के इन बुनियादों पे बांटे सिर्फ इसलिए कि आप अपना पसंदीदा जमात को जितवाए। हमारा जो GB LA 8 का कैंडिडेट है, उसने तो रिपोलिंग के लिए भी किया है। वो समझता है कि इंशाल्लाह ताला उसका रिजल्ट मुख्तलिफ आ सकते हैं। जमील की सीट पे वापस आने के लिए एक मिनट के लिए, वहां जिस तरीके से फॉर्म 45 मैच नहीं हो रहे, अगर आप उन फॉर्म 45 के मुताबिक जाएं जहां सिग्नेचर्स हैं, जहां ना सिर्फ उनके सिग्नेचर्स हैं मगर हमारे सिग्नेचर्स हैं, तब जमील अहमद साहब जीत चुका है। मगर अगर आप उनके फॉर्म 45 की बुनियाद पे जाए जो अचानक रातों रात अपियर हो, जिन पे पोलिंग एजेंट्स का सिग्नेचर्स ना हो, जिन पे जो टेस्टेड डॉक्यूमेंट्स ही ना हो, तो फिर शायद किसी और कैंडिडेट जीतता है। हम इस किस्म का वोट के पामाली, वोट का तहफ़्फ़ुज़ ना होने को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने सारे ऑप्शन इस्तेमाल करने को तैयार है। हमने कोर्ट्स को अप्रोच कर रहे हैं और इलेक्शन कमीशन को भी अप्रोच कर रहे हैं कि सबसे पहले कोर्ट का जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुआ है, जो कोर्ट के हमने ना चाहते हुए भी फैसले माने थे, मगर कोई वजीर, कोई स्पेशल असिस्टेंट इस्लामाबाद से आके इलेक्शन दिन तक कैंपेन कर रहे थे। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारे पिटिशन के नतीजे में ना सिर्फ वो वजीर ना अहल
پہل کروایا جائے، مگر وہ کینڈیڈیٹ جن کے لیے وہ کیمپین کر رہے تھے، جیسے قانون الیکشن قانون اجازت دیتا ہے الیکشن کمیشن کو، وہ الیکشن کمیشن نہ صرف اپوزیشن سے کے خلاف باتیں اور کیمپین کر رہا ہوگا، مگر وہ یہاں کے الیکشنز کو ہمیشہ کے لیے صحیح کرنے کے لیے، اپنا ہی ادارہ کو طاقتور کرنے کے لیے قانون کا نہ صرف آپ کا مذاق اڑایا گیا ہے، گلگت بلتستان کا عدالت کا مذاق اڑایا گیا ہے۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی ان عدالت کے فیصلے پہ مان رہے ہیں، جبکہ ہمارے لیے وہ ڈیوائیڈڈ فیصلہ، ہمارے لیے ایک جج کہتا ہے کہ آپ کیمپین کرو دوسرے پر، لیکن ہم نے پھر بھی مانا، تو یہ وزیر جو حکومت کے نمائندے ہیں وہ قانون کے پابند کیوں نہیں ہے؟ اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم نااہل ہو سکتا ہے، کنٹمپٹ کرایا جا سکتا ہے، تو پھر ضرور پی ٹی آئی کے وزیر اور پی ٹی آئی کے امیدوار جنہیں پاکستان کی آئین کا خلاف ورزی کی اور پاکستان کی قانون کی خلاف ورزی کی ہے، ان کے خلاف ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ایکشن لیا جائے گا۔ ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی وہ سارا ایویڈنس کلیکٹ کر رہی ہے، جہاں جہاں پاکستان کے وفاقی وزیر اس آرڈر سے پہلے بھی پہنچے، شاید وہ ان کو کیمپین نہیں کرنا چاہیے تھا، ان کو یہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن جو انہوں نے ریڈ لائن کراس کی، جس طریقے سے وہ پاکستان کے فنڈز یہاں باتیں کر رہے تھے، ووٹس کے ایکسچینج میں وفاقی منصوبے کے بات کر رہے، یہ تو ہم بہت سیریسلی لیتے ہیں۔ اس پہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اگر الیکشن کمیشن نے کہیں نہ کہیں لائن ڈرا کرنا ہے، اگر آپ ان کو روک نہیں سکتے تھے، اگر وہ تو آپ کی بس کی بات نہیں تھی، تو the fact that they have not only abused and used state resources but are on the record of trying to bribe the people of Gilgit-Baltistan, at the very least those candidates should be disqualified. We are going to the election commission against each and every single PTI candidate جن کے لیے وفاقی وزیر کیمپین کرتے ہوئے وفاقی منصوبے کے اعلانات کیے، وفاقی فنڈز کے اعلانات کیے۔ یہ ہمارا لیگل آپشن ہے، ہمارا لیگل حق ہے، یہ ہمارا لیگل اور قانونی جو طریقہ کار ہے ہم فالو کر رہے ہیں۔ ہمارا اپلیکیشنز بھی سعدیہ دانش صاحب نے مجھے پاس آن کیا ہے، تو ہم وہ فورمز پہ بھی کھٹکھٹا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمارا احتجاج جاری ہے۔ انشاءاللہ تعالی کل میں پاکستان پیپلز پارٹی کا جو احتجاج ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے جو دھاندلی کے خلاف اور ووٹ کا ڈاکہ کے خلاف کا احتجاج ہے، اس پہ پھر شریک ہوں گا اور اپنا پروٹیسٹ جاری رہیں گے جب تک ہم اپنا ووٹ کا تحفظ نہیں کروا سکتے ہیں۔ اس الیکشنز کا اور اس نتیجے کے جو مذاق ہے وہ اس حد تک ہے کہ حکومت کا، پی ٹی آئی کا، وفاقی حکومت کا کوئی تیاری ہی نہیں تھا الیکشن جیتنے کا، اس حد تک تیاری نہیں تھا کہ ان کے پاس اب تک وزیر اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ میں نے آج آفٹرنون میں اعلان کیا تھا کہ امجد ایڈوکیٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہیں۔ اب تک پی ٹی آئی نے ہمیں جواب نہیں دیا کہ پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ کا امیدوار کون ہے۔ ان کا تیاری اس حد تک نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس کو وزیر اعلیٰ بنانا ہے۔ حکومت بنانے کے لیے دور کی بات ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں کہ کل صبح تک جب ہمارا کنسالیڈیشن پروسیس پورا ہو جاتا ہے، جب ہمارا ریکاؤنٹنگ کا آپشنز استعمال ہو جاتے ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چوری ہوئی سیٹس ہے وہ واپس دلوایا جائے گا۔ ہم گلگت بلتستان کی عوام کی جو دلچسپی ہے جمہوریت میں، جس طریقے سے وہ اپنے حقوق کا تحفظ چاہتے ہیں، ہم ان کو مایوس نہیں کریں گے، ہم ان کے ساتھ کھڑا رہیں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ یہاں کے عوام نہ صرف سیاسی لوگ ہیں مگر جمہوری پسند لوگ ہیں، اور ہم ان کو اس مشکل وقت جب وہ ان کے حق چھینا جا رہا ہے، جب ان کے اپنے فیصلے لینے کے حق چھینا جا رہا ہے، ہم ان کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے ہیں، خاص طور پہ اس لیے کہ انہوں نے جو ہمیں محبت دکھایا ہے، جس طریقے سے ہمارا کیمپین کو کامیاب کروایا ہے، جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن نے، پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم نے نہ صرف حق حکمیت، حق ملکیت، حق روزگار کا نعرہ گلگت بلتستان کے عوام تک پہنچایا، مگر پورے پاکستان تک پہنچایا، پورا دنیا تک پہنچایا، وہ ان کا کامیابی ہے، سیاسی جیت ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان کی سیاست کو تو جیت چکے ہیں، اب حکومت بنانے کی بات ہے، اس پہ ہم لگے ہوئے ہیں۔